जरा ये वीडियो देखिएगा। ये है कि अभी हाल ही में फिरका परस्ती की एक और मिसाल देखने को मिली कि जब रज़ियुल्लाह नोमान ने कैसर में राजा साहब के मुतल्लिक मुख्तलिफ मकतबा फिक्र के उलमाए किराम से ये सवाल किया कि जो शख्स ये कहता हो कि वो तमाम के तमाम मकतबा फिक्र का रिप्रेजेंटेटिव है तो उसके हवाले से आपका क्या हुक्म है। तो हैरानकुन तरीके से बहुत से उलमाए किराम ने उन पर गुमराही का फतवा लगाया और इस चीज का भी ख्याल नहीं रखा कि वो अहमदी से मुनाजरा करने के लिए गए थे। जन्नतियों का भी नुमाइंदा बन रहा है, जहन्नमियों का भी नुमाइंदा बन रहा है, तो फिर उसको खुद ही जो है तयन करना चाहिए कि वो खुद कहाँ जाना पसंद करेगा। तो जो कि हम सब की नुमाइंदगी करेंगे उनको क्या हमें कहना चाहिए? फिर हमें कहना चाहिए हम ऐसे गुमराह नहीं, इमामत कबूल नहीं है। और अभी लोग सियासी तौर पर ऐसी बातें करते हैं, मुंह की बातें मारते हैं। इसी वक्त में सबका नुमाइंदा कैसे हो सकता है? ये कुछ भी नहीं होते, ये ऐसे होते हैं, वो कुछ भी नहीं होते, किसी के नहीं होते। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं कैसर अहमद राजा। उम्मीद है आपकी तबीयत बिल्कुल ठीक होगी। आपको याद होगा कुछ अर्सा पहले रज़ी कादियानी के साथ एक डिबेट हुई जिसमें अल्लाह अज़्ज़ा व जल ने दो बड़ी अहम चीज़ें अयां की। उनका दजल खुल के सामने आ गया। एक तो ये कि वो हम सब मुसलमानों को काफिर समझते हैं, और दूसरा ये कि उनका कुरान और है और हमारा कुरान और है। तो अब जाहिर सी बात है कि कादियानी गेम तो सारी की सारी इसी पे ही होती है कि देखो तुम एक दूसरे पे तुमने कुफर के फतवे लगाए हुए हैं, लिहाजा हमें भी अगर काफिर कह देते तो खैर ही है। लेकिन उसकी बारहा इस कोशिश के बावजूद इस चीज़ को जब एंटरटेन नहीं किया गया और आखिर मजबूर होकर खुल के वो सामने आ गया, तो इस शिकस्त फाश के बाद कादियानियों ने वही काम किया जो इनका बड़ा मलून किया करता था, यानी कि मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी। दजल किया उसने ये कि उसने मुख्तलिफ मुसलमान उलमा को फ़ोन किया, राब्ता किया, और मुसलमान बनकर उनसे वेग सी टर्म्स में कहा कि कोई आदमी अगर ये कहे कि मैं शिया भी हूँ, मैं सुन्नी भी हूँ, मैं फ़लाँ भी हूँ, फ़लाँ भी हूँ, उसके बारे में आपका क्या ख्याल है? अब जाहिर सी बात आगे से यही कहेंगे जी कि नहीं, ऐसा ही शख्स के बारे में तो हम ये कहेंगे कि वो सबका नहीं हो सकता। नाउ ये उनका एक व्यू हो सकता है और है भी, बट देयर इज़ अ लार्जर इशू एट हैंड, और वो ये है कि क्या एक मसलक का नुमाइंदा होना उसका मतलब ये है कि वो मज़हब का नुमाइंदा नहीं हो सकता या पूरे दीन का नुमाइंदा नहीं हो सकता? ये थी वो टेक्निकल बेईमानी जो इसने वहां पे जाके शेयर नहीं की। हुआ फिर ये कि इसने वो क्लिप काटे, वहां पे मेरा नाम नहीं लिया, अपने बारे में नहीं बताया कि ये कौन है, कोई डिबेट का जिक्र नहीं किया, बल्कि वहां ये वेग सी बातें करके उनके ये आंसर लेके इसने लगाने शुरू कर दी। और उसके बाद फिर आगे हमारे जनाब इब्रार साहब, जो कि फॉर ऑल प्रैक्टिकल पर्पसेस मैं हमेशा कहता हूँ कि वो RCM उनके वो एक नुमाइंदा हैं। तो चूंकि उनकी जो इंस्पिरेशन है उसमें जावेद अहमद गामदी साहब हैं जो कि कादियानियों को काफिर नहीं समझते, और उसके साथ इंजीनियर साहब हैं जो कि हैं ही फ्रंट मैन कादियानियों के। तो इन्होंने तो वही उनका जो नैरेटिव है, अब उसके अगर कोई आदमी है उनके नैरेटिव के खिलाफ जा रहा है तो जाहिर सी बात है इब्रार भाई तो वहीं पे खड़े नजर आएंगे। तो उन्होंने वो काम नहीं किया जो किसी भी जर्नलिस्ट को करने चाहिए। मिसाल के तौर पे मुझसे रब्ता करें कि ये वीडियो आपके बारे में आया है, आपका इस बारे में क्या व्यू है, या जिन उलमा को वो कोट कर रहे हैं उनसे रब्ता करें कि आपसे क्या रब्ता किया गया था, क्या कहा गया था, सवाल क्या थे, आपके जवाब क्या थे ना। लेकिन हमने ये काम किया। आइए सुनते हैं पहला जवाब। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कनाडा से एक शख्स ने मुझे फ़ोन करके ये पूछा कि अगर कोई शख्स कहे कि मैं तमाम फ़िरक़ों का नुमाइंदा हूँ, बरेलवी, देवबंदी, अहले हदीस, शिया, तमाम फ़िरक़ों का नुमाइंदा हूँ, तो क्या ऐसा हो सकता है? तो मैंने उसके जवाब में ये कहा कि नहीं, वो एक फ़िरक़े का नुमाइंदा तो हो सकता है, तमाम अफ़राद का नुमाइंदा नहीं हो सकता। लेकिन फिर उस मेरी वीडियो को शेख कैसर राजा साहब के ख़िलाफ़ पेश किया गया, तो ये बात बिल्कुल नामुनासिब और गलत है। कैसर राजा साहब ने एक मिर्ज़ई कादियानी के साथ जब मुनाज़रा किया और वो अपने मुनाज़रे में शिकस्त खाने लगे, तो उन्होंने इस तरह के हथकंडे इख्तियार किए। हम ये बात कहते हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह मसला ख़त्म नबूवत के हवाले से, कादियानी को काफ़िर कहने के हवाले से और दायरा इस्लाम से ख़ारिज कहने के हवाले से कैसर राजा साहब तमाम मुसलमान मकतबा फ़िक्र के नुमाइंदे हैं और अल्हम्दुलिल्लाह अहले हदीस के भी नुमाइंदे हैं। ये जवाब आपने सुन लिया, दूसरा भी सुनिए। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मैं मोहतरम उलमा किराम और जनाब कैसर राजा साहब की खिदमत में हाफिज़ मोहम्मद उमर सिद्दीक अर्ज़ कर रहा हूँ। ये एक शख्स है जो कि अपने आप को मुसलमान और अहले सुन्नत ज़ाहिर कर रहा था, और अब पता चला कि ये कादियानी है। तो इसने मुझे कहा कि एक बंदा है जो कहता है कि मैं शिया भी हूँ, मैं सुन्नी भी हूँ, हर मकतबा फ़िक्र में से हूँ। तो मैंने कहा कि सियासी तौर पर लोग ऐसी बातें कहते हैं, मुझसे हुक्म मांगता रहा है, मैंने तो अल्हम्दुलिल्लाह इस पर कोई हुक्म नहीं लगाया। तो मुसलमानों की नुमाइंदगी करते हुए कुफ़ार के मुकाबला में तमाम जो मुसलमान हैं
ان کے مشترکہ کاز کے لیے فرد واحد جو ہے وہ وکالت کر سکتا ہے. ہم اس کے قائل ہیں، ہمارے اسلاف نے بھی ایسے کیا ہے. ملحدین کے بارے میں، قادیانیوں کے بارے میں، اور جو مسلمانوں کے مشترکہ امور ہیں کہ تمام امت کی وکالت کرتے ہوئے وہ یہ کام کر سکتا ہے. تو اس نے کلپ کاٹنے میں بھی خیانت کی ہے، سیاقوں سے باغ سے کاٹ کر جو ہے وہ فریب اور دھوکہ دینے کی کوشش کی ہے. اللہ تعالیٰ اس کی شر سے کافی ہو جائے. تیسرا بھی سنتے جائیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایک آدمی نے مجھ سے سوال کیا، بلکہ بار بار سوال کرتا رہا، تو میں نے اس کو کوشش کی کوئی واضح جواب نہ دیں. تو بہرحال اپنے آپ کو مسلمان ہی اس نے ظاہر کیا ہے. میں بھی مسلمان سمجھ رہا تھا جیسے سوال کر رہا ہے. سوال جو ہے ایک مختلف مسائل میں، مثال ایک بندہ اس کو کسی چیز کو حلال کہتا ہے، دوسرا اس کو حرام کہتا ہے. تو میرے کہنے کا مقصد یہی تھا، جس کے پاس دلیل ہے اس کی بات صحیح ہے، وہی حق پر ہے، دوسرا باطل پر ہے. جب مشترکہ کوئی مسئلہ ہو، مسلمانوں کا مشترکہ کاز ہو، قادیانیت کا مسئلہ ہے، عیسائیوں کا مسئلہ ہے، یہودیوں کا مسئلہ ہے، ہندو سکھوں کا مسئلہ ہے، تو وہاں تو سارے مذاہب والے جو ہے وہ اکٹھے ہوتے ہیں ایک مسئلے پہ. اس مسئلے پر جتنے مذاہب والے سارے اکٹھے ہوتے ہیں. ختم نبوت کا مسئلہ ہے، سب اکٹھے ہیں. قادیانوں کو سب کے سب جو ہے غیر مسلم کہتے ہیں، کوئی بھی مسلمان نہیں کہتا. تو چونکہ ان کا عقیدہ ہی باطل ہے، مسلمان ہے نہیں، عدالتوں کے اندر بھی فیصلے موجود ہیں، ان کو غیر مسلم جو ہے کلیئر کر دیا گیا ہے. تو مسلمان شو کر کے سیاق و سباق سے کلام کو کاٹ کر، تو میری بات جو ہے وہ مجھے تو پتہ نہیں تھا کہ یہاں جو ہے جال سازی ہو رہی. تو اس طرح ہوا بھی پہلی دفعہ ہے. اس لیے میں نے تو یہ بات کہی تھی، جس کے پاس دلیل ہے وہ حق پر ہے، جس کے پاس دلیل ہے اس کی بات صحیح، باقی جو ہے غلط ہے، باطل پر ہے. یہ اور مسئلہ ہے. باقی جو مشترکہ کاز ہے وہ اور مسئلہ ہوتا ہے. اس میں سارے گروپ اہل حدیث، دیوبندی، بریلوی سب اکٹھے ہوتے ہیں. قادیانی کے خلاف، عیسائیت کے خلاف، ہندوازم کے خلاف ہے، وہ سارے اکٹھے ہوتے ہیں. سب کے سب مذاہب والے، سب جماعتیں جو ہے سب کو غیر مسلم سمجھتے ہیں. قادیانیوں کو غیر مسلم سمجھتے ہیں، باقی سارے سب کے نزدیک غیر مسلم ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عبد الحلیم بلال. جناب علامہ غفران صاحب سیالوی سے میرا رابطہ ہوا. وہ سفر میں تھے. وہ آڈیو نوٹ یا ویڈیو نوٹ تو ہمیں نہیں بھیج سکے، لیکن انہوں نے فون پہ کنفرم کیا کہ یہ کوئی ملعون انسان ہے جس نے ان کو دھوکہ دیا. یہ نہیں بتایا کہ وہ قادیانی تھا، بلکہ مبہم سے سوال کیے اور انہوں نے جو اس کے جواب دیے. تو خیر وہ بھی اس چیز پہ کنونسڈ ہیں کہ جب بات الحاد کی آتی ہے یا قادیانیت کی آتی ہے تو پھر ہم سب مسلمانوں کا ایک مشترکہ موقف ہے. ایک اور صاحب ہیں غالباً مفتی حبیب رضوی صاحب. ان سے باوجود کوشش کے میں رابطہ نہیں کر سکا، ان کا نمبر مجھے نہیں مل سکا. اگر وہ سن رہے ہیں یا کوئی صاحب یہ ویڈیو اگر ان تک پہنچا سکیں تو مجھے خوشی ہوگی اگر وہ میرا ان سے رابطہ ہو جائے اور وہ بھی اپنا ویو اس پہ دے دیں کہ مدعا یہ ہے کہ ہم مسلمانوں کا ایک موقف ہے کہ قادیانی دائرہ اسلام سے خارج ہیں. یہ ہم مسلمانوں کا مجموعی موقف ہے، اس پہ کوئی ifs and buts نہیں ہے. ہمارے 3 اجماع ہیں امت کے. جو میں نے جب ڈیبیٹ میں جس کا میں نے ذکر کیا تو آگے سے اس نے کہا یہ تو کافروں کا اجماع ہے، اور ساتھ اس نے دلیل دی اس چیز کی کہ جیسے عیسیٰ علیہ السلام کے خلاف سارے لوگ اکٹھے ہو جاتے تھے، ایسے ہی آپ جس ملعون کو وہ اپنا نبی کہتے ہیں اس کے خلاف آپ لوگ اکٹھے ہوئے ہیں. تو جیسے عیسیٰ علیہ السلام کے خلاف اکٹھے ہونے والے لوگ کافر تھے، ایسے آپ کافر ہیں. یہ باتیں آپ کے سامنے رکھنا ضروری تھی، اس لیے کہ قادیانی ہو اور دجل نہ ہو یہ بالکل ایسے ہی ہے کہ گندگی تو ہو لیکن بدبو نہ ہو. It never works like that. Anyway, یہ چیزیں ریکارڈ پہ لانا ضروری تھی. انشاءاللہ ملاقات ہوتی ہے آپ سے اگلے کسی ویڈیو میں.